बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। बार्सिलोना के अंदर उर्दू अदब के हवाले से अगर कोई मोतबर नाम लिया जा सकता है, कहा जा सकता है कि एक म्यारी शायरी जो है वो परवान चढ़ रही है। तो इस हवाले से मेरे जहन में जो नाम आता है वो नैयर इकबाल नजमी साहब का है। आज मैं उनके हमरा उनके कारोबार के ऑफिस में मौजूद हूँ। उनसे हम उनकी ज़िंदगी के हवाले से, उनके शायरी के हवाले से और उनके जो कारोबार हैं उनके हवाले से बात करेंगे। हमारा आज के इस प्रोग्राम जो दोस्त के मेहमान के नाम से है, आज के हमारे मेहमान जिस तरह मैंने आपको तारफ़ करवाया नैयर इकबाल नजमी साहब हैं। इनकी हाल ही में एक किताब भी आई है, उस किताब पर भी हम बात करेंगे, उसका कैसा रिस्पॉन्स मिला और अभी जो उनकी जो ताज़ा गज़लें हैं, नज़में हैं, उन पर भी उनसे बात करेंगे। जी नजमी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आप बार्सिलोना में कितना अरसा से हैं? सबसे पहले बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने मुझे मौका दिया। बार्सिलोना में मुझे तकरीबन हो गए हैं 25 साल के लगभग हो गए हैं रहते हुए। 97-98 में आए थे हम, तो उस वक्त से शुरू से ही खुशहाली देखी है या मुश्किल वक्त भी गुजरा? मुश्किल वक्त भी बहुत देखा। शुरू में पहला 1 साल जैसे सारे लोग गुजारते हैं परदेसी शुरू में, तो मुश्किल वक्त भी देखा। उसके बाद डॉक्टर साहब मैंने तकरीबन कुछ 7 साल 5 स्टार होटल्स में एज ए रिसेप्शनिस्ट जॉब की है, जिनमें बार्सिलोना के मशहूर होटल बिंची अरेना, बिंची मैरितिमो, बिंची कुंदाल मार, तो एज ए रिसेप्शनिस्ट मैंने वहाँ पे तकरीबन 7 साल जॉब की है। तो यही आपने अपना कारोबार यही शुरू किया या इसके अलावा और भी था? जी, उसके बाद फिर मैंने वहाँ से रिज़ाइन किया। उसके बाद मैंने 2007 में अपना कारोबार स्टार्ट किया है। यही जो जिस जगह पर बैठे हैं जी यही बिल्कुल, कारोबार है? हमारा कॉस्मेटिक का और बालों का और ह्यूमन हेयर्स का कैसा उस रिस्पॉन्स में है है। इसका? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, शुरू में तो बहुत कम दुकानें होती थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा काम, बड़ा अच्छा सेटअप पाकिस्तान में रहा, तो अभी अक्सर भी चल कहा रहा है। जाता है कि यूरोप में रहने वाले लोग गोरे हैं, उनको क्या कॉस्मेटिक्स से, तो क्या ये जो नज़रिया है हमारे यहाँ पाया जाता है, ठीक है? नहीं सर, मैं इससे इत्तफ़ा नहीं करता, क्योंकि ये भी अब वक़्त की ज़रूरत है। तो ज़माने के साथ-साथ कॉस्मेटिक बालों की नशोनुमा के लिए, बालों की ग्रोथ के लिए, बालों की जो मुख्तलिफ़ बीमारियाँ होती हैं उनके लिए, और जल्दी बीमारियों के लिए, जिल्द के लिए, तो ये प्रोडक्ट्स ही है जो हमारे लोगों के लिए काम करती है। वतन की कितनी याद आती है? वतन तो ज़ाहिर बात है डॉक्टर साहब, अपना वतन होता है, हमेशा उसकी याद रही है और आती भी है अभी तक। पाकिस्तान में कौन सा इलाका है आपका? पाकिस्तान, हम कोट मोमिन सरगोदा की तहसील है, वहाँ से हैं। तो वहाँ पे हमारा एक प्राइवेट स्कूल है, द मिप स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के नाम से, जिसके मेरे बड़े भाई रन कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे हमारा काफ़ी अच्छा सेटअप है। कहा जाता है कि बड़ा लंबा अरसा अगर गुजर जाए अपने वतन से दूर, जी जी। तो मोहब्बत में कोई कमी आ जाती है, क्या ऐसा है? नहीं डॉक्टर साहब, मैं नहीं समझता। जो हम लोगों ने वहाँ पे नशोनुमा पाई, वहाँ की गलियों में बले पड़े, हमारे माँ बाप, बहन भाई, यारी दोस्ती, सारी ज़िंदगी हमारी वो वहाँ पे गुजरी। जो हमारे बच्चे यहाँ पे पैदा हुए हैं, वो ज़ाहिर बात है उनको कशिश यहाँ की होगी, इनकी यहाँ की गलियों से, वो जाते यहाँ हैं के पाकिस्तान? वो भी जाते रहते हैं। तो उसी तरह हमें भी अपने पाकिस्तान से मोहब्बत है, क्योंकि हमने नशोनुमा ही वहाँ तो पाई। कैसा महसूस करते हैं कि जब आप बताते हैं कि बेटा मैं इन गलियों में रहा हूँ, इन गलियों में खेला हूँ, इन गलियों में बड़ा हुआ हूँ, इन गलियों से मुझे कितनी मोहब्बत है, वो क्या तासर देते हैं? सर बहुत अच्छा तासर होता है। मेरा छोटा बच्चा या हमारी फैमिली जब पाकिस्तान जाते हैं, तो मैं उनको अपना स्कूल दिखाता हूँ, कॉलेज दिखाता हूँ, अपनी गलियाँ दिखाता हूँ, तो वो बड़े खुश होते हैं। बच्चों में क्रेज़ है, उन्होंने ये चीज़ें नहीं देखी, सारी ज़िंदगी इधर ही गुजारी। मुल्क के जो मौजूदा हालात हैं, इन हालात को कभी आपने महसूस किया कि ये ऐसे क्यों हालात हैं? आप एक तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर रह रहे हैं, इसको जब पाकिस्तान के साथ आप कंपेयर करेंगे तो कैसा महसूस करते हैं? देखिए जी, हमारे पाकिस्तान में हर बंदा जो है ना, हर बंदा कुर्तुबा रेस्टोरेंट, सांतादिया दे बेसोस, 3 बड़े हॉल, 350 से ज्यादा अफराद के बैठने की पुरसुकून जगह, सालगिरह, शादी और सियासी तकरीबात के लिए मौजू हॉल, आपकी पहुंच में आसान, मेट्रो नंबर 2 के स्टॉप आर्टिगस सांतादिया के बिल्कुल करीब। एशियन खानों का ऐसा मयार कि आप बार बार आने पर मजबूर हों।
बच्चों, बड़ों और फैमिलीज के लिए पुरसुकून जगह, कोयले वाली मुर्गी, बिरयानी, बकरे की रान, पूरा रोस्ट बकरा और जो आप चाहें। कुर्तुबा रेस्टोरेंट, सांत आद्रिया दी बेसोस आपका अपना रेस्टोरेंट। फोन पर ऑर्डर करें, खुद आए, एशियन खानों का मजा लें। करप्ट हर बंदा 2 नंबरी के चक्कर में, हर बंदा यही चाहता है एक दूसरे से आगे निकलने की दौड़ में। उनको यही नहीं समझ आती, आगे निकलने की दौड़ में वो एक दूसरे को मार रहे हैं। तो इसी तरह हमारा पूरा मुल्क के पीछे जा रहा है। हर बंदा जैसे कहते हैं ना पंजाबी में, हर तरफ मेरी मेरी होई पई है। तो इसलिए हमारे पाकिस्तान में लोग, हर बंदा कहता है हाँ वो मैं नंबर 1 ज़राए से कमाऊँ, नंबर 2 ज़राए से कमाऊँ। वहाँ पे ये कंसेप्ट ही नहीं है। बेशक ऊपर से इस्लाम की बातें करते हैं सब, लेकिन वहाँ पे हर बंदा पैसा चाहिए, और पैसा 2 नंबर है, 1 नंबर है, कोई इम्पोर्टेंस नहीं है उनके लिए। तो आप शायरी की तरफ रुझान कब हुआ? शायरी सर कॉलेज के दौर में ही करते थे। तो हमारा घराना भी अदबी है, तो वालिद साहब भी मेरे हाफ़िज़ कुरान से बच्चों को टीच करते थे। बड़े भाई मेरे 3-4 मास्टर्स किए हुए हैं। तो हमारा 10 साल से वहाँ पे प्राइवेट स्कूल बहुत अच्छे खानदान में लेवल पे कोई है। और भी साहिब किताब है? जी नहीं, मैं पहली दफ़ा मैं स्टार्ट किया ये। तो कैसा लगा एक साहिब किताब होना, फिर ऊपर से शायर होना, और फिर पजीराई भी मिलना? जी अल्हम्दुलिल्लाह खुशी महसूस होती है। जो आपके तख़य्युल में आता है, जो आपके ख़्याल में आता है, जो आप लिखते हैं, तो लोग उसको जब अप्रिशिएट करते हैं तो बहुत अच्छा महसूस होता है। कोई एक शेर जो आपका अपना पसंदीदा हो हमारे नाजरीन के लिए? जी मैंने अभी रिसेंटली एक ताज़ा गज़ल लिखी थी, तो उसके मैं आपको चंद इशार पेश करूँगा। वादा-ए वफ़ा पे अब तो जिया न जाएगा, वादा-ए वफ़ा पे अब तो जिया न जाएगा, ज़िक्र तेरे नाम का फिर लिया न जाएगा। मैं भी इम्तिहान में हूँ, मैं भी इम्तिहान में हूँ, मुझसे तू सवाल कर, मुझसे तू सवाल कर। मैं भी इम्तिहान में हूँ, मुझसे तू सवाल कर, मुझको लाजवाब कर, गम भरा न जाएगा। क्या बात है। ये जो दुख महसूस कर रहे हैं इन अशार के अंदर कि दुख भरा ना जाएगा, हालांकि कहा जाता है कि जख्म भरा ना जाएगा। जी। तो ये कितना गहरा दुख है। तो ये सर परदेश में रहते रहते वतन की याद, तो रोज़े माश की फ़िक्र, अपनों की फ़िक्र, अपनों की चाहत, अपनों की मोहब्बत, यहाँ के गम दुख तकलीफ़। तो जब बंदा इसको लफ्ज़ों में बयान करता है तो ज़ाहिर बात है अंदर इंसान का कुछ होता है, तो तब भी ये लफ्ज़ निकलते हैं। लेकिन कहा जाता है कि मुआशी खुशहाली हो तो इंसान बहुत सारे दुखों गमों से बच जाता है, क्या ऐसा है? नहीं सर, मैं नहीं समझता। पैसा सब कुछ नहीं है। पैसा आपको खुशी नहीं देता, पैसा आपके गम नहीं मिटाता। पैसा वक्ती ज़रूरत होती है जो हमारे ज़िंदगी के रहन सहन के लिए ज़रूरी है, लेकिन ये मौसीकी हो गई, अदब हो गया, शेर व शायरी हो गई, इसका आपसे एक रूह से टच होता है, रूह से निकलती है, आपके अंदर के एहसासात होते हैं जो निकलते हैं, इससे आपको खुशी भी महसूस होती है। और वो बातें जो आप किसी से कर नहीं सकते, वो खुद आप अपने लफ्ज़ों में उसको बयान करके उसको पेश करते हैं। क्या सिर्फ गज़ल ही कहते हैं या नज़म भी कहते हैं, या आज़ाद जी नज़म सर, के हवाले से? मैं कोशिश करता हूँ प्रॉपर जो भी गज़ल, जो भी शेर लिखूँ उसको बाकायदा किसी बहर में लिखूँ। तो गज़लें भी लिखता हूँ, नात शरीफ भी लिखता हूँ, हमद भी लिखता हूँ, उसके अलावा नज़म भी लिखते हैं। क्या जो भी लिखा जाता है उसको आप एज इट रख लेते हैं या छांटी करते हैं, आखिर में उसको एक फाइनल तरतीब के साथ ये कहते हैं कि ये अब जो है ये मुझे किताब छपवानी चाहिए, क्या ऐसे होता है या जो लिखते हैं बस सब ठीक है? नहीं, जब जो आपके ख्याल में जो आमद होती है, जो आपको ख्याल आता है, पहले उसको आप लिखते हैं, शेर लिखते हैं। तो हर शेर लिख के आहिस्ता आहिस्ता जो आपने तख़य्युल जो ख्याल बनाया होता है उसके मुताबिक आप शेरों को ढालते हैं, लिखते हैं। फिर उसको आप किसी बहर में हर मिसरे को ढालते हैं, ठीक है। अरूज़ का ख्याल रखना होता है, तो बहर का ख्याल रखना होता है, ताकि बाकायदा मिसरों में वज़न रहे। तो उसके बाद फिर उसकी छांटी करनी पड़ती है, उसको करेक्शन करनी पड़ती है, फिर उसको आगे जब फाइनल होता है फिर पेश किया जाता है। पाकिस्तान में आपका कोई पसंदीदा शायर जिससे आप मुतासर हों कि इनकी शायरी को पढ़ा जाए, इनकी शायरी को बार बार पढ़ा हो? जी बिल्कुल, पाकिस्तान में हमारे तो बहुत ज़्यादा अच्छे शायर हैं जी, माशाल्लाह। हम तो इस काबिल ही नहीं है, उनके पाँव की खाक के बराबर ही नहीं है। हमने तो बस
اپنا شغل کے طور پہ رکھا ہوا ہے. بڑے بڑے اچھے شاعر پاکستان میں. قتیل شفائی مجھے بہت اچھے لگتے ہیں. قتیل شفائی کی جو بھی شاعری ہے، غزلیں ہیں، ان میں ایک ترنم ہے. ان کی شاعری کو بہت گایا گیا ہے، اس لیے کہ کیونکہ ان کو میں ترنم ہے، سوز بنتا ہے، ادائیگی بنتی ہے، بہت پسند ہے. اس کے علاوہ احمد ندیم قاسمی، ناصر کاظمی، اس کے بعد ہمارے تو قتیل شفائی صاحب کا آپ نے نام لیا، ان کی گیت نگاری بھی ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ گائے گئے ہیں، تو آپ کی خواہش بھی ایسی ہے کہ کوئی میری غزل کو گائے یا اس معیار پہ کوئی ہو کہ میری غزل کو گائے؟ کبھی سوچا ہے اس طرح؟ جی سر بالکل. کافی پاکستان کے دوست ہیں، گلوکار ہیں، وہ رابطہ کرتے رہتے ہیں. آپ ہمیں اپنی آپ پرمیشن دے تاکہ ہم آپ کی نظم یا غزل کسی پروگرام میں گا سکیں. کافی لوگ ٹچ کرتے رہتے ہیں. گیت بھی میں نے لکھا ہے. تو جب گیت یا غزل پراپر بہر میں ہوگی تو اس کو سر بنانے میں بھی آسانی ہوگی. جو گائک لوگ ہیں، گانے والے لوگ ہیں، ان کو بھی آسانی ہوتی ہے. سروں کا اتار چڑھاؤ تب بھی بنتا ہے جب کوئی بھی غزل کسی پراپر بہر میں آئے. جی، آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں دوست کے مہمان، اور آج کے ہمارے مہمان ہیں بارسلونا میں معروف اردو کے شاعر ہیں نیر اقبال نجمی صاحب. ان کی حال ہی میں ایک شاعری کی کتاب آئی ہے جس کی بہت دھوم دھام مچی بارسلونا کے اندر. ایک پذیرائی کی تقریب بھی ہوئی. تو ہم جاننا چاہیں گے نجمی صاحب بتائیے گا کتاب کا نام کیا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، میری کتاب کا نام ہے چشم طرب. چشم طرب. چشم طرب. تھوڑی سی اس کی وضاحت کر دیجئے گا کیونکہ ایک منفرد نام ہے. جی چشم طرب میری شاعری میں نے آنکھوں پہ زیادہ شاعری کی ہے، تو کافی شعروں میں میرا یہ لفظ بھی استعمال ہوا ہے. چشم طرب کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے. تو اس کا مطلب آنکھوں کے حوالے سے تو بہت کچھ ہے، نرگسی آنکھیں، یہ بادامی آنکھیں، اور اس طرح بہت سارے استعارے ہیں جو آنکھوں کے لیے استعمال ہوئے ہیں. جی لیکن آپ نے چشم طرب. چشم طرب کا مطلب ہے جائے فل آنکھ، جائے فل آئی. تو ہر آنکھ میں انسان کے، مجھے جو سب سے زیادہ انسان میں خوبصورتی یا لگتی ہے وہ اس کی آنکھ میں لگتی ہے، اس کی آنکھ سے. تو آنکھوں سے ہی درد چھلکتا ہے، آنکھوں سے ہی آنسو آتے ہیں، آنسوں سے ہی درد محسوس ہوتا ہے، آنکھوں سے ہی خوشی محسوس ہوتی ہے. تو اس لیے میں نے نا یہ اور آنکھیں ہی دروازہ ہیں کسی کے دل میں اترنے کے لیے، کسی کے دل سے نکلنے کے لیے بھی یہی دروازہ بالکل صحیح ہے کہ بات. کہتے ہیں کہ اس نے آنکھیں پھیر لی. جی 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 بالکل. یا وہ آنکھوں میں بس گیا. آنکھوں میں بس گیا. تو یہ کیسا رہا رسپانس، کیسا رہا کتاب کا؟ جی ہماری بہت زبردست رسپانس رہا ہے. تو ہماری ایک تنظیم ہے حلقہ بیت الادب، تو اس کے تحت ہم نے یہ پروگرام کیا تھا، کتاب کی رونمائی کی تھی. وہاں پہ ہمارے کونسلر جنرل مراد علی وزیر صاحب بھی تشریف لائے تھے. پاکستان کی بہت سی کمیونٹی آئی تھی، تو لوگوں نے بڑا اچھا رسپانس دیا، بڑا اپریشیٹ کیا. تو ہر بندے نے یہی کہا. اسپیشلی شکریہ ادا کروں گا میں اپنا پروفیسر طاہر صاحب کا، آپ کا. ہمیشہ آپ نے مجھے بیک اپ کیا، آپ نے مجھے سپورٹ کی، آپ نے مجھے اچھا کہا. تو اس سے انسان کو اور زیادہ لگن محسوس ہوتی ہے، اچھا کام کرنے کی کوشش کرتا ہے. کوئی کھیل بھی کھیلا ہے یا صرف شاعری کی ہے، کاروبار کیا ہے؟ سر کھیل تو کھیلا ہے، کرکٹ سے بچپن سے ہی شوق تھا، کرکٹ کھیلتا بھی ہوں، کرکٹ کا جنون بھی ہے، کرکٹ دیکھتے بھی ہیں. تو جہاں تک ممکن ہو سکے ابھی بھی کرکٹ کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کے بچے کتنے ہیں؟ میرے جی ماشاءاللہ 2 بچے ہیں. اسپین میں میری فیملی ہوتی ہے ادھر. تو کیا کر رہے ہیں وہ؟ بڑا بیٹا میرا ماشاءاللہ یہاں پہ ہی پڑھا ہے، پرائمری بھی یہاں کی، مڈل بھی یہاں پہ. پھر اس کے بعد ابھی آئی ٹی میں وہ کر رہا ہے، ڈگری حاصل کر رہا ہے یونیورسٹی آف بارسلونا میں. تو آپ 2 بچوں کے والد ہیں، اور یہاں پر بارسلونا کے اندر، خاص طور پر کتلونیہ کے اندر بہت ساری فیملیز آ رہی ہیں. پہلے جیسے ہم آئے، آپ آئے، اکیلے آئے، محنت مزدوری کی، فیملیز کو بلایا، بچے ہوئے. تو آپ والدین کو بچوں کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے؟ یہ بہت ضروری ہے. جی میں یہی پیغام دوں گا، جیسے بھی پہلے بھی ہماری بات ہو رہی تھی، یہاں کے بچے جو ہے بولنے میں بہت پیچھے ہیں. پہلے بچے 2-3 سال میں بولنا سٹارٹ کر دیتے تھے. تو اب بچوں کو ٹائم لگتا ہے بولنے میں. نہ وہ اردو پراپر سیکھ رہے ہیں، نہ ان کو اسپینش آ رہی ہے، نہ ہی ان کو کتلان آ رہی ہے. تو یہاں کے بچے ہمارے گھر میں آتے ہیں، گھر میں والدہ اردو بولتی ہے، باپ پنجابی بولتا ہے. تو جو بھی تھوڑی بہت بولتے ہیں ان کے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا، سارا دن اپنے کاموں میں مصروف ہوتا ہے. بچہ اکیلا
اپنے موبائل پہ ہی لگا رہتا ہے، تو اس طرح اس کو مشکل پیش آتی ہے۔ والدین کو کیا کہیں گے کہ ایسی صورتحال میں ان کا کیا کردار؟ میں چاہوں گا والدین اپنے بچوں کو ہمیشہ اپنے بچوں کو چیک کریں، ان کو دیکھیں، ان کے اسکول میں ان کی رپورٹس چیک کریں، ان کا بیہیویئر چیک کریں، اپنے بچے سے پوچھیں آپ کے اسکول میں آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، دوسرے بچے آپ کے ساتھ کیسا بیہیو کرتے ہیں۔ تو جب آپ بچوں کے ساتھ ٹچ رہیں گے، سب کچھ پوچھیں گے، بچے کو بھی اعتماد ہوگا، تو بچہ آپ کو سب سچ سے ڈرے گا نہیں، آپ کو سب کچھ بتائے گا، تو آپ کو آگاہی رہے گی آپ کے اسکول میں کیا ہو رہا ہے، میرا بچہ کسی غلط ایکٹیویٹی میں تو نہیں ہے۔ تو میں والدین کو یہی کہوں گا، تو ہمیشہ اپنے بچے کو یہ نہیں اسکول بھیج دیں اس کے بعد پتہ ہی نہ کیا اس کا کدھر گیا، اس کے پیچھے جائیں، اس کے اسکول میں جائیں، اس کے ٹیچرز کے ساتھ میٹنگ کریں، اپنے بچوں کو دوست بنائیں، ان سے باتیں کریں، پوچھیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، اس کا موبائل چیک کریں۔ تو کوشش کریں 1-2 گھنٹے جب بھی گھر جائیں شام کو اپنے بچوں کو ٹائم دیں، اسلامی حوالے سے باتیں بتائیں۔ میرا بچہ ماشاءاللہ مسجد میں جاتا تھا، وہاں سے میں نے اٹھا لیا، دیکھا مسجد کی تعلیم جو ہونی چاہیے وہ نہیں تھی، پھر میں اپنے بچوں کو خود ہی قرآن کی تعلیم بھی دیتا ہوں، اسلام کی تعلیم بھی دیتا ہوں، سب کچھ ان کو بتاتا ہوں۔ لیکن یہ سارا کچھ سارے والدین نہیں کر سکتے، بہت سارے والدین ایسے ہیں جن کو پراپر علم نہیں ہے اسلام کے حوالے سے۔ آپ تو ماشاءاللہ ایک ادبی گھرانے سے ہیں، پڑھے لکھے خاندان سے آپ کا تعلق ہے، آپ یہ سارا کچھ خود کر سکتے ہیں، لیکن ہماری جو مساجد کا کردار، اسلامک سینٹرز کا جو کردار ہے اس کو بہتر ہونے کی ضرورت ہے، یہ آپ کے کہنے کا مقصد ہے۔ دوسری زبانیں جو ہیں کتلان یہاں پر بولی جاتی ہے، اسپانش بولی جاتی ہے، اس میں بچوں کی مہارت ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ معاشرے میں آگے نکلنا چاہتے ہیں تو ان زبانوں کے ساتھ آپ آگے نکل سکتے ہیں، ادروائز آپ کا کہنا ہے کہ ہم اس طرح آگے نہیں نکل سکتے۔ بالکل سر، جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں وہاں کی لینگویج کو آپ کو عبور ہونا چاہیے۔ والدین تو سیکھ نہیں سکتے، کم از کم اپنے بچوں کو تو مطلب یہ سکھائیں تاکہ وہ اس معاشرے میں رہنا سہنا سیکھیں، ان کی سپورٹ بنے، ان کے بازو بنے، تاکہ آنے والے وقت میں ان کو بھی مشکل پیش نہ آئے جس طرح ان کے والدین نے مشکلیں اٹھائیں۔ تو ابھی اور کتنا پروسیس ہے آپ کی نیکسٹ کتاب آنے میں؟ کوئی ہمیں ٹائم فریم ورک کوئی ایسا؟ جی انشاءاللہ میں اپنی دوسری کتاب پر کام کر رہا ہوں، سٹارٹ کر دیا ہے، کافی کچھ میں نے لکھ بھی لیا ہے، تو اگلے 6 مہینوں میں انشاءاللہ تعالی میری دوسری کتاب بھی لانچ ہوگی۔ جی، آپ نے نیئر اقبال نجمی صاحب کی گفتگو سنی، بہت جلد کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک نئی کتاب کے ساتھ پھر دوبارہ اپنی کمیونٹی کے سامنے آئیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے، اگر آپ توجہ نہیں دیں گے تو اس معاشرے کے اندر، اس سوسائٹی کے اندر آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ دوست کے مہمان میں نیئر اقبال نجمی صاحب کا میں بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے آج ہمیں وقت دیا۔ اس کے علاوہ اس پروگرام کو ارینج کرنے میں، اس سارے تگودو میں پروفیسر طاہر عظیم صاحب کا بھی میں انتہائی مشکور ہوں، اور بھی بہت سارے دوست ہیں جو حوصلہ افزائی کرتے رہتے ہیں ہماری کہ آپ کا پروگرام اچھا تھا، یہاں پر تھوڑی جھول تھی، یہاں پر بہت اچھا کیا، تو اس سے ہم سیکھ کر آگے بڑھتے رہتے ہیں۔ تو آپ بھی ہمارے پروگرام کے حوالے سے یہاں آپ کو محسوس ہو کہ یہاں جھول ہے، اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے، یہ بہت اچھا آپ نے کہا، کسی فکرے کے اندر، کسی بات کے اندر کوئی ایسی آپ کو محسوس ہوئی ہو تو ضرور ہمیں مطلع کیجئے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ باقی کیئر اسپین کے لیڈنگ لیگل ایڈوائزرز، آرائیگو ریزیڈنسی کی تجدید، نیشنلٹی، فیملی ویزا اور دیگر قانونی معاملات کے حل کے لیے ہمارے پاس تشریف لائیں۔ ہماری ایکسپرٹ ٹیم کے پاس ہزاروں لیگل معاملات کے حل موجود ہیں۔ کاغذات اور سیتا سسٹم کی جھنجٹ سے نجات، آن لائن ڈیجیٹل سہولیات کی بدولت ہفتوں کا کام دنوں میں، بہت مناسب فیس مگر معیاری ٹیم۔ باقی کیئر کے ڈائریکٹر ملک عمران کہتے ہیں، پاکستان سے فیملی بلانا اور نیشنلٹیز جس میں ہم ایکسپرٹ ہیں۔ ہمارا پتہ ہے